अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। फाहमे अमलियात कोर्स के सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं। और इससे पिछली जो 2-3 वीडियोस हैं उनमें हमने जादू की हिस्ट्री और तारीख़ के हवाले से बात की थी कि जादू की तारीख़ जो है वो हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के ज़माने से मिलती है, और उस वक़्त से ये सिलसिला चलता हुआ आ रहा है। और ख़ास तौर पर बनी इसराइल और यहूदियों के यहाँ उन्होंने इसको बहुत परवान चढ़ाया, और उसके बाद फिर करते करते आगे जाकर नाइट टेम्पलर्स, फ्री मैसन और इल्यूमिनाती का हमने मुख्तसर सा तज़किरा किया था। चूँकि इससे दुनिया का ताल्लुक़ शैतानियत के साथ है, और आज के दौर में यानी जिस दौर में आज हम इस दुनिया में मौजूद हैं, शैतानियत अपने उरूज पर पहुंच चुकी है। और इस वक्त दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो बराह रास्त इब्लीस की और शैतान की पूजा करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम अपने रब को सजदा करते हैं, मस्जिद में जाकर अपने घर में नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह से मांगते हैं, बिल्कुल ऐसे ही ऐसे लोग इस दुनिया में मौजूद हैं जो इब्लीस की और शैतान की पूजा करते हैं और उसके पैरोकार हैं, और उससे मदद मांगते हैं और उसको पुकारते हैं, और उसके बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। इसी सिलसिले में आज की इस वीडियो में हम एक वीका मज़हब के हवाले से बात करेंगे। दुनिया में इस वक्त वीकन नाम के बहुत ज़्यादा तादाद में लोग पाए जाते हैं। ख़ास तौर पर ये वीका मज़हब अमेरिका के अंदर बहुत परवान चढ़ा है, और पिछले चंद दहाइयों में लाखों लोगों ने वीका मज़हब इख्तियार किया है। नाज़रीन, आपके इल्म में ये बात होगी कि आज से तकरीबन 2-2.5 साल पहले लाहौर के अजायब घर में, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अजायब घर है, वहाँ पर अजायब घर के बाहर लान में अखबारात में ये तस्वीरें शाये हुई थी, मीडिया पर ये ख़बर चली थी। एक मुजस्समा वहाँ पर नस्ब किया गया था, और बहुत बड़ा देवहैकल किस्म का एक मुजस्समा था जिसके 2 सींग थे, और बड़े बड़े उसके जो खून आशाम किस्म के उसके दांत जो हैं वो निकले हुए थे। बज़ाहिर तो इस मुजस्समे को एक अजायब घर में जिस तरह के मुजस्समे और चीज़ें वहाँ पर पुराने नस्ब होती हैं वहाँ पर लोगों को दिखाने के लिए, तो इसको भी उसी सूरत में वहाँ पर नस्ब किया गया था। लेकिन जब मीडिया पर इसका बहुत चर्चा हुआ, बहुत शोर शराबा हुआ, ये तो शैतान की यानी शैतान के मानने वाले इल्यूमिनाती जो हैं उनका ये मुजस्समा है, उनके देवता का ये मुजस्समा है, इसको यहाँ पर क्यों नस्ब किया गया? तो फिर 2-4 दिन के बाद ही उस मुजस्समे को वहाँ से हटा लिया गया। लेकिन अगर हम इस पर गौर करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि ये मुजस्समा इल्यूमिनाती के जो लोग हैं उनका नहीं था, बल्कि ये मुजस्समा वीकन मज़हब, जो वीका मज़हब है उसके मानने वाले जो हैं उनका जो देवता है, डेवल या डेमोन वगैरह इस तरह का कोई नाम है उसका, ये उसका मुजस्समा था। तो ये मुजस्समा वहाँ पर नस्ब किया गया। बहरहाल मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि दुनिया में इस वक्त वीका मज़हब बड़ी तेज़ी के साथ फैल रहा है। वीका मज़हब क्या है? बराह रास्त शैतान की इबादत की जाती है, शैतान को पुकारा जाता है, शैतान की पूजा की जाती है। और आपके लिए ये बात बड़ी हैरानगी की होगी कि आमतौर पर ये सुना जाता है जी अमेरिका में सबसे ज़्यादा तेज़ी से फैलने वाला मज़हब इस्लाम है। लेकिन अगर हम गहराई के साथ गौर व फिक्र करके इस बात को देखते हैं तो हमें ये पता चलता है कि ऐसी ये बात हकीकत नहीं है, बल्कि पिछली चंद दहाइयों में यानी पिछले 30-40 सालों में अमेरिका में सबसे ज़्यादा मज़हब जो तेज़ी के साथ फैला है वो या तो ये वीका मज़हब है, यानी शैतान के पैरोकार और शैतान के पुजारियों का मज़हब, और या दूसरे नंबर पर फिर इल्हाद आ जाता है। अलबत्ता इस्लाम दूसरे या तीसरे नंबर पर आता है वहाँ पर फैलने, क्योंकि अगर इस्लाम सबसे ज़्यादा फैलने वाला मज़हब होता और पहले नंबर पर इस्लाम होता तो लाजमन उसके असरात भी हमें वहाँ के मुआशरे में नज़र आते। लेकिन हमें अमेरिका के मुआशरे में इस्लाम के वो असरात नज़र नहीं आते जितना इस्लाम के बारे में कहा जाता है कि इस्लाम वहाँ तेज़ी से फैल रहा है, बल्कि इसके बरक्स वहाँ पर हमें लातीनियत और इल्हाद यानी किसी खुदा को ना मानना, इल्हाद परस्ती, ये हमें वहाँ पर नज़र आती है। इसका उसके मुआशरे पर असरात नज़र आते हैं। इससे हमें पता चला कि वहाँ पर तेज़ी के साथ जो चीज़ फैल रही है वो एक इल्हाद है, यानी किसी खुदा को ना मानना, और दूसरे नंबर पर वीका मज़हब है, यानी शैतान की पूजा करना और शैतान के पुजारी। अलबत्ता दूसरे या तीसरे नंबर पर हम कह सकते हैं कि इस्लाम वहाँ पर फैल रहा है। एक सर्वे के मुताबिक इस वक्त 20 से 25 लाख रजिस्टर्ड मेंबर हैं अमेरिका के अंदर जो वीका मज़हब के पैरोकार हैं, और 80 लाख से 1 करोड़ तक लोग ऐसे हैं जो वीका मज़हब के पैरोकार तो हैं लेकिन रजिस्टर्ड मेंबर या रजिस्टर उसके वो नहीं है।
تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ لاکھوں لوگ اس مذہب کو ماننے والے ہیں۔ وی کا مذہب، جیسا کہ میں نے عرض کیا، شیطان کی پوجا، شیطان کے پجاری، جس طرح ہم اپنے رب کو سجدہ کرتے ہیں بالکل اس طرح بعین ہی شیطان کی عبادت کرنا، یہ وی کا مذہب کا خاص جو ہے۔ اس وی کا مذہب کی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وی کا مذہب کو پھیلانے میں کس چیز نے بہت زیادہ معاونت کی، وہ کیا طریقہ اختیار کیا گیا اس ویکر مذہب کو پھیلانے کے لیے اور لوگوں کو اس کی طرف راغب کرنے کے لیے۔ تو ہمارے سامنے 3 چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، ایک کتابیں، اور دوسرے نمبر پر فلمیں، اور تیسرے نمبر پر گیمز ہیں۔ یعنی کچھ ایسی کتابیں شائع کی گئیں، کچھ ایسی فلمیں بنائی گئیں، اور کچھ ایسی گیمز بنائی گئیں کہ جن کے زور پر اس مذہب کی ترویج کی گئی، اس کی تبلیغ کی گئی، اور لاکھوں لوگوں نے اس کو اختیار کیا۔ اگر فلموں کی اور کتابوں کی اور گیمز کی بات کی جائے تو مشہور جو ان میں سے ہیں وہ ویمپائر ہے، زومبیز ہے، ویئر وولف ہے، ڈریکولا ہے، بوگی مین ہے، اور ان میں تمام چیزوں کے اندر اگر آپ نے ان کی پکچرز دیکھی ہوں یا کوئی شارٹ ان کی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں نیٹ پر، تو آپ دیکھیں گے کہ ان تمام چیزوں کے اندر کوئی ایک ایسی طاقت کو دکھایا جاتا ہے جو خون آشام ہے، دانت ہیں اس کے جو لوگوں کا خون چوس لیتا ہے، یعنی ڈراونی قسم کی یعنی ایک منظر نامہ دکھایا جاتا ہے، ایک کردار کو دکھایا جاتا ہے، اور پھر اس چیز کو پھر لوگ اختیار کرتے ہیں، اس طرح کے ماسک پہنتے ہیں لوگ، اس طرح کے سٹیکر بنا کر اپنی گاڑیوں پر، اپنے موٹر سائیکلوں پہ لگاتے ہیں۔ پاکستان کے اندر بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بڑے ہیبت ناک قسم کے، خطرناک قسم کے، خون بہتا ہوا عجیب و غریب قسم کے سٹیکر نوجوان لڑکے جو اپنے موٹر سائیکلوں پر، گاڑیوں پر لگاتے ہیں، یہ سارے اسی کے وہ اثرات ہیں۔ اگر خاص علامات کی بات کی جائے اس مذہب کے ماننے والوں کی، تو اس کی خاص علامات میں سے جو علامات ہیں وہ کالی بلیاں ہیں، اسی طرح مکڑیاں ہیں، اور چمگادڑیں ہیں، اور 2 لمبے خونی دانت ہیں۔ یہ ان کی خاص علامات ہیں جو اس مذہب کے پیروکار ہیں۔ اور ان کا ایسا نہیں ہوتا کہ یہ جب کسی کو دعوت دیتے ہیں، جیسے دیکھیں ہمارا اسلام تو بہت صاف ستھرا اور واضح اور بین، بالکل قیم اور بین، واضح اور مضبوط دین ہے کہ ہم کسی بات کو چھپاتے نہیں ہیں۔ اسلام کی دعوت ایک عام آدمی کے لیے بھی وہی ہوتی ہے، اور ایک بڑے سے بڑے سیٹ کے لیے اور بادشاہ کے لیے بھی وہی ہوتی ہے، سب کے لیے وہی ہوتی ہے، اور بالکل واضح ایک دین ہے۔ لیکن اس قسم کے جو شیطانی دین اور شیطانی مذہب اور شیطانی جو تنظیمیں اور جماعتیں اور یہ چیزیں ہوتی ہیں، ان کا یہ شروع میں یعنی بڑے سبز باغ دکھاتے ہیں لوگوں کو۔ اب یہی ویکر مذہب کو دیکھا جائے، اس کے جو پیروکار ہوتے ہیں، تو ایسا نہیں ہوتا کہ یہ کسی کو جب دعوت دیتے تو ایک دم سے اسے کہتے ہیں کہ تم شیطان کی پوجا کرو، شیطان کے آگے جھکو، بلکہ ان کے شروع کے جو نعرے ہوتے ہیں وہ انسان دوستی، حقوق نسواں، اور آزادی اظہار رائے، اور ہم جنس پرستی، اس طرح کے یہ میٹھے میٹھے نعرے اور میٹھے میٹھے ان کے وہ چیزیں ہوتی ہیں۔ ان کے ذریعے لوگوں کو ترغیب دلا کر اپنے ساتھ ملاتے ہیں، اور جب کوئی آدمی ان کے ساتھ لگ جاتا ہے تو پھر آہستہ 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 اس کو ٹریک پر چڑھاتے ہیں، اور پھر وہ اتنا آگے نکل جاتا ہے کہ وہاں سے اس کے لیے واپسی اس کی جو ہے وہ ناممکن ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، یہ اس مذہب کا تعارف کروانے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ ہم فہم عملیات کورس ہو رہا ہے، تو اس فہم عملیات کورس کو یعنی جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، فہم عملیات آپ ویسے پاکستان میں بہت سارے لوگ کرواتے ہیں فہم عملیات، تو وہ کیا ہوتا ہے جی، بس کچھ وظیفے بتا دیے، کچھ اذکار بتا دیے، بس ان کا یہ چلہ کرو وہ چلہ کرو۔ تو میں آپ کو پوری ڈیٹیل کے ساتھ یہ عملیات کی جو دنیا ہے، یہ شیطانی دنیا، اس کے پیچھے کیا کیا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں میں آپ کو پیچھے سے سمجھا رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں آپ کے علم میں ہونی چاہیے۔ جادو کی تاریخ اور جادو کو پروموٹ کرنے والی تنظیمیں، جماعتیں، اور دنیا میں کیا کیا تنظیمیں ہیں، کیا کیا شیطانی ہتھ کنڈے ہیں، ان کا علم ہونا ضروری ہے۔ اسی سلسلے میں آج میں نے ویکا مذہب کے بارے میں آپ کو بتایا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم جدید سائنس اور شیطانیت پر بات کریں گے، اور پھر یہ سلسلہ انشاءاللہ ہمارا چلتا رہے گا، اور پھر یہ عملیات کی دنیا میں آگے بہت ساری چیزیں آئیں گی۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو خود بہت چینل پر نظر آئے اور آپ اس سلسلے کے ساتھ جڑے رہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔